अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाह। हमारे यहाँ नमाज लेट हो गई है, 9:15 बजे जमात खड़ी होती है। तो जमात ख़त्म होते हुए 9:35 हो जाते हैं। तो आप लोग जो है ना क्लास का टाइम 15 मिनट मज़ीद लेट कर दें। मतलब पहले अगर 9:20 पे है तो उसको 9:35 9:40 का टाइम जो है ना वो आप अपने जहन में रखें। जी ठीक है सारे बच्चों। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। जी, आज हमारे पास सबसे पहला जो कलमा है वो है ववाअदना मूसा सलासीना लैला व अतममनाहा बिअश्र। तो ववाअदना मूसा, और हमने मूसा अलैहिस्सलाम से वादा लिया, सलासीना लैलतन 30 रातों का, व अतममनाहा बिअश्र, और हमने उन्हें पूरा किया मजीद 10 के साथ। फतम्मा मीक़ातु रब्बिही, तो उसके रब का वादा मुकम्मल हो गया, 40 लैला 40 रातें। तो यहाँ जो वाअदना है ये दो मुख्तलिफ अबवाब से आया है। एक ज़ारा यज़रिबु से वादा याइदु, तो इसका माना भी वादा लेना ही होता है, लेकिन इसमें एक तरफा वादे का तज़किरा होता है कि हमने वादा लिया। वादा याइदु ज़ारा यज़रिबु से सुलासी मुजर्रद से। और एक होता है बाब मुफ़ाअला, वादा युवाइदु मुवाअदतन, उसमें दो तरफा जो है वादे का माना पाया जाता है। यानी कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम से वादा लिया और मूसा अलैहिस्सलाम ने हमारे साथ वादा किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने वादा किया और हमने वादा लिया, तो गोया के दोनों तरफ से दो तरफा वादे का माना बाब मुफ़ाअला में जाकर पैदा हो जाता है। उसके बाद कलमा है हमारे पास आरिनी, अरनी और अरिनी इख्तिलास के साथ। तो ये कलमा ये हो या पीछे बारिकुम यअमुरुकुम यनसुरुकुम, इस तरह के जितने कलिमात जो हैं जो कसरत से इस्तेमाल होते हैं, अरीना अरीनी, तो ये दर हकीकत ये लुगात हैं। बनी तमीम, बनु असद और बाज़ अहले नजद जो हैं वो साकिन पढ़ते हैं, और बाज़ अरब जो हैं वो तखफीफ करते हुए इख्तिलास करते हैं, और बाज़ पूरी हरकत पढ़ते हैं। तो बहरहाल ये तीनों लुगात हैं जो मुख्तलिफ कबाइल जो हैं जिस पर अमल करते हैं। उसके बाद हमारे पास कलमा है दक्का या दक्कन। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबली, जब अल्लाह ने पहाड़ पर अपनी तजल्ली फेंकी, जअलहु दक्कन, तो अल्लाह ने उसे रेजा रेजा कर दिया, बराबर कर दिया, ऊंच नीच खत्म कर दी। वाह खर्र मूसा साइका, और मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो बेहोश होकर गिर पड़े। तो ये दक्कन, दक्कन का माना होता है किसी चीज को बराबर कर देना। यानी वो जो रेजा रेजा जब हो गया तो वो बिल्कुल प्लेन हो गया, उसकी ऊंच नीच जो है पहाड़ियां सब चीजें खत्म हो गई, बिल्कुल बराबर हो गया। और दक्का का माना होता है हमवार जमीन। तो दक्कन का माना होगा कि हमने उसको बराबर कर दिया, और दक्का का माना है हमने उसको हमवार जमीन बना दिया, यानी उसका जो पहाड़ी का स्टाइल था वो खत्म हो गया, वो बिल्कुल हमवार जमीन जो है वो बन गई। उसके बाद हमारे पास कलमा है, अभी इन दोनों में थोड़ा सा मफहूम अगरचे हमवार जमीन और किसी चीज का बराबर होना, लेकिन उनका नतीजा एक ही है, मफहूम का नतीजा जो है वो एक ही है। फिर आगे है बिरिसालाती,
اور اس میں دو قراءات ہیں، برسالتی اور برسالاتی۔ قال یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس، کہا اے موسیٰ میں نے تجھے منتخب کر لیا ہے لوگوں پر، برسالتی یا برسالاتی و بکلامی، اپنے پیغام اور اپنی رسالت اور اپنی کلام کے ذریعے۔ تو اگر اس کو ہم واحد کا صیغہ پڑھیں برسالتی تو یہ رسالت ہوگا، نبوت ہوگا، جو جنس کا معنی دے رہا ہے، جس میں سارے پیغامات ہی آ جاتے ہیں۔ اور اگر اس کو جمع کے صیغے سے پڑھیں برسالاتی تو نبوت کے اندر بے شمار جو ہے وہ پیغامات ہوتے ہیں، تو وہ پھر ہر پیغام کو الگ الگ پیغام شمار کر کے کہ میں نے اپنے پیغامات کے ذریعے۔ پھر آگے ہے الراشدی اور الرشدی۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ، یہاں ہاں وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا، کہ اگر وہ سیدھے رستے کو بھی دیکھیں تو اس کو رستہ نہیں پکڑتے، اور اگر وہ گمراہی کے رستے کو دیکھیں تو اس کو پکڑ لیتے ہیں، سنبھال لیتے ہیں۔ تو رشد جو ہے اس سے مطلق بلائی مراد ہوتی ہے، راہ کے ضمہ کے ساتھ، کوئی بھی بلائی کا کام۔ اور راشدی جو ہے اس سے اخروی بلائی جو ہے، یعنی رشد راہ کے ضمہ کے ساتھ کوئی بھی مطلق بلائی ہو سکتی ہے دنیا و آخرت کی، لیکن راشدی سے مراد جیسے فمن اسلم فاولئک تحروا رشدا، جو اسلام لے آئے انہوں نے گویا کہ اخروی بلائی کا رستہ اختیار کر لیا۔ تو رشد کے اندر دنیا آخرت کی ساری بلائیاں ہیں، اور راشدی کے اندر آخرت کی بلائی مراد ہے، اور اصل بلائی جو ہے وہ آخرت کی ہی ہوتی ہے۔ جس نے آخرت کی بلائی کو اختیار کر لیا گویا کہ اس نے ہر طرح کی بلائی جو ہے وہ اختیار کر لی۔ پھر آگے لفظ ہے وَاتَّخَذَ قَوْمُ مُوسَىٰ مِن بَعْدِهِ، موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد اپنے زیورات سے ایک بچڑا پکڑ لیا جس کا ایک جسم تھا اور اس کی آواز بھی تھی۔ تو یہ حلیہم، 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 یہ جتنے بھی کلمات ہیں سب کا ایک ہی معنی ہے کہ ان کے زیورات، حلیہم ہو یا حلیہم ہو یا حلیہم ہو۔ حلیہم جو ہے یہ مفرد کا صیغہ ہے، اور حلیہم اور حلیہم یہ دونوں جمع کے صیغے ہیں، لیکن دونوں کا ترجمہ ایک ہی ہے۔ تو یہ بھی اس میں آپ کہہ لیں کہ لغات ہے۔ قبیلہ بنی اسد جو ہے وہ حلیہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، اور اہل حجاز جو ہیں وہ حلیہم استعمال کرتے ہیں، یعنی حلیہم کی جو جمع ہے حلیہم اور حلیہم۔ تو حلیہم اگر ہو تو انہوں نے اپنے زیور سے، اور حلیہم ہو تو انہوں نے اپنے زیورات سے، اس طرح کر کے مفرد اور جمع کا ترجمہ ہوگا، لیکن یہ جمع جو ہے وہ مختلف قبائل کے ہاں مختلف انداز میں آتی ہے۔ پھر آگے ہے وَلَمَّا سُقِطَ فِي أَيْدِيهِمْ وَرَأَوْا أَنَّهُمْ قَدْ ضَلُّوا، جب وہ انہوں نے اپنے ہاتھوں میں گر پڑے اور انہوں نے دیکھا کہ وہ گمراہ ہو گئے ہیں، تو انہوں نے کہا لَئِن لَّمْ يَرْحَمْنَا رَبُّنَا وَيَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اگر ہم پر ہمارے رب نے رحم نہ کیا اور ہمیں معاف نہ کیا تو ہم گھاٹا پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو یرحمنا ربنا ویغفر لنا، ایک تو یہاں پر ہے کہ غائب کا صیغہ اور مخاطب کا صیغہ۔ تو قالوا انہوں نے کہا، لئن لم یرحمنا، اگر رحم نہ کیا تو اس میں غائب کا ترجمہ ہوگا کہ ہمارے رب نے ہم پر رحم نہ کیا، اور ربنا جو ہے لئن لم یرحمنا، ربنا جو ہے یہ اس کا فاعل ہے، یرحمنا کا فاعل ہے ربنا۔ اور اگر اس کو مخاطب کے صیغے سے بنا دیں تو یہ بنے گا لئن لم ترحمنا ربنا وتغفر لنا، گویا کہ وہ اللہ کو خطاب کر کے کہہ رہے ہیں کہ اگر تو نے ہم پر رحم نہ کیا، ربنا اے ہمارے رب، تو یہاں پر یا حرف ندا جو ہے وہ محذوف ہوگا، یا ربنا، اور تو نے ہم پر رحم نہ کیا وتغفر لنا اور ہمیں بخشنا تو ہم خسارہ پانے والے میں سے ہو جائیں گے۔ تو غائب کی ترکیب الگ ہے، اور مخاطب کی ترکیب میں اللہ کو خطاب کرتے ہوئے پھر یا ربنا، یا حرف ندا جو ہے وہ یہاں پر
गायब महजूफ मानेंगे। उसके बाद फिर आगे है क़ाल इब्न उम्म इन्नल कौम इस्तज़अफ़ूनी व कादू यक़्तुलूननी। तो ये उम्मी और उम्मा ये दोनों लुगात हैं, इब्न उम्मी और इब्न उम्मा। तो जो उम्मा है इब्न उम्मा ये जैसे खमसत आशरा दो इसमों को जोड़कर एक बना दिया जाता है तो इब्न उम्मा, और दूसरा है इब्न उम्मी। तो इब्न उम्मी इसमें उम्मी जो है ये मुजाफ इलैह है, ये मुजाफ इलैह है, इब्न मुजाफ है और इब्न उम्मी जो है ये मुजाफ इलैह है। उसके बाद आगे कलमा है हमारे पास अगले सफ़े पर यअमुरुहुम। तो ये भी वैसे ही जिसे आरीनी गुजरा है, ये कैमरा चल रहा है किसी का, इसको जरा बंद कर लें जिसका भी है। तो यअमुरुहुम पीछे यअमुरुकुम गुजरा था, यंसुरुकुम अरिनी अरिना, ये चीज़ें जो हैं ये सारे के सारे जो हैं ये लुगात हैं। इसमें इस्कान जो है वो बनी तमीम और बनु असद की लुगत है, इख्तिलास जो है वो बाज़ अरब की लुगत है, और इसी तरह मुकम्मल हरकत जो है वो भी बाज़ की लुगत है। ये नबीला यास्मीन जो है इनका कैमरा चल रहा है, इसको ज़रा बंद कर लें। जी उसके बाद आगे कलमा है हमारे पास वयज़अउ अन्हुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहिम, कि वो उनसे उनके बोझ जो है और उनके तौक जो है जो उन पर पड़े हुए हैं वो उतारता है। यानी कि नबी का पीछे तज़किरा चल रहा है या उस किताब का तज़किरा चल रहा है कि वो किताब उनके बोझ। तो इसरा जो हम इसरा हम ये वाहिद का सीगा है उनका बोझ, और आसारहुम उनके बोझ। इसराहम वाहिद और आसारहुम ये जमा की किरात है, उनके हर तरह के बोझ जितने भी बोझ हैं सारे के सारे बोझ जो है वो उतारते हैं। अगले पेज पर हमारे पास कलमा है वक़ूलु हित्ततुन वदखुलुल बाबा सुज्जदन, और उन्हें कहा गया कि तुम कहो हित्ततुन, हित्ततुन कहो यानी ऐ अल्लाह हमें माफ़ कर दे, वदखुलुल बाबा सुज्जदन और दाखिल हो जाओ दरवाजे में सजदा करते हुए। तो क्या करेंगे हम, नग़फ़िर लकुम खतीआतिकुम, हम बख्श देंगे तुम्हें तुम्हारी खताएं, सनज़ीदुल मुहसिनीन, अन करीब हम ज्यादा देंगे एहसान करने वालों को। तो इसमें जो नग़फ़िर लकुम है इसमें दो किरातें हैं, एक है तो फरलकुम और एक है नग़फ़िर लकुम, और इस तरह आगे जो खतीआतुकुम है उसमें भी दोनों हैं, एक में है वाहिद का सीगा और एक में जमा का सीगा। तो पहले सिर्फ नग़फ़िर को देख लें। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि अगर तुम ये काम करोगे तो हम मुआफ कर देंगे, नग़फ़िर लकुम यानी अल्लाह ने अपनी तरफ निस्बत की है। तो फरलकुम में होगा कि तुम्हारे गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे, उसमें अल्लाह की तरफ निस्बत तो नहीं है लेकिन गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे। और ये बात वाज़ेह है कि गुनाहों को मुआफ करने वाली हस्ती वो अल्लाह की ही हस्ती है, और अल्लाह ही गुनाह मुआफ कर सकता है, उसके अलावा कोई गुनाहों को मुआफ करने की ताकत नहीं रखता। बाकी रहा मसला खतीअतुकुम या खतीआतुकुम, तो ये वाहिद और जमा का सीगा है। खतीअतुकुम जब वाहिद होगा तो वो भी आप कह लें कि इसमें जिन्स होगा और जमा के ऊपर दलालत करेगा, और खतीआतुकुम जब हम जमा का ही सीगा बोल लेंगे तो वो बजाते खुद ही जमा हो जाएगा। उसके बाद आगे कलमा है हमारे पास माज़िरतन और माज़िरतुन, माज़िरतन और माज़िरतुन पीछे से जो आ रहा है कि वैज़ क़ालत उम्मतुम मिनहुम लिम ताइज़ूना क़ौमन अल्लाहु मुहलिकुहुम औ मुअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदा, कि जब उनमें से एक कौम ने कहा कि तुम ऐसी कौम को क्यों वादो नसीहत कर रहे हो जिसको अल्लाह हिलाक करने वाला है और उन्हें सख्त अजाब देने वाला है। तो उन्होंने आगे से कहा माज़िरतन इला रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ उज़र पेश करने के लिए, ताकि और इसलिए ताकि वो मुत्तकी और परहेजगार बन जाए। तो ये अगर इसको माज़िरतन कहें तो फिर इससे है नाइज़ुहुम माज़िरतन, हम उन इससे पहले नाइज़ुहुम जो है वो हम माजूफ मानेंगे कि हम उन्हें नसीहत करते हैं माज़िरतन,
تاکہ ہم اللہ کے سامنے عذر پیش کر سکیں، یعنی للمعذرتی۔ اور اگر معذرتن پڑھیں تو پھر اس سے پہلے ایک محذوف ہوگا جملہ، وہ ہوگا موعظتنا، ہماری واز اس لیے ہے تاکہ ہم اللہ کے پاس عذر پیش کر سکیں۔ موعظتنا معذرتن، یعنی پھر یہ خبر بن جائے گی، اور نعیذہم معذرتن یہ حال بن جائے گا۔ پھر آگے لفظ ہے بیسن، بئسن، بیئسن اور بئیسن۔ وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا، ہم نے پکڑا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا، بعذاب بئیسن، برے عذاب کے ساتھ، بما كانوا يفسقون، بابس کی کہ وہ نافرمانی کرتے تھے۔ تو یہ سارے کے سارے کلمات جو ہیں یہ مختلف لغات ہیں اور عربی گرامر میں ہیں، ان کا ترجمہ سب کا ایک ہی ہے۔ عربوں کے ہاں یہ چاروں لغات ہی استعمال ہوتی ہیں، ترجمہ سب کا ایک ہے، ترجمے میں کوئی فرق نہیں ہے۔ پھر آگے ہے تعقلون، یعقلون، والدار الآخرۃ خیر للذین یتقون، اور آخرت کا گھر بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں۔ افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ تو یہاں اللہ رب العزت نے دونوں طرح سے لوگوں کو خطاب کیا ہے۔ اگر اس کو تعقلون کہیں تو یہ اس سے ماقبل جو آیت ہے قلنا لہم، ہم نے ان سے کہا کونو، تم ہو جاؤ قردۃ خاسئین، ذلیل بندر۔ تو کونو میں خطاب کا صیغہ ہے، تو اس خطاب کو سامنے رکھ کر اللہ نے یہاں پر کہا افلا تعقلون، کیا تمہیں عقل نہیں ہے؟ اور اگر یاقلون کہیں تو اس سے پہلے پھر ایک آیت میں ہے الم یؤخذ علیہم میثاق الکتاب، کیا ان سے کتاب میں عہد نہیں لیا گیا؟ تو چونکہ وہ بھی غائب کا صیغہ ہے تو اسی غائب کی مناسبت سے یہاں بھائی غائب کا صیغہ استعمال کر لیا کہ کیا وہ عقل نہیں رکھتے۔ پھر آگے کلمہ ہے یمسکون اور یمسکون، والذین یمسکون بالکتاب، جو کتاب کو مضبوطی سے تھام لیتے ہیں، واقاموا الصلاۃ، اور نماز قائم کرتے ہیں۔ تو یہ یمسکون یہ باب فعال سے ہے، امسک یمسکو، اور یمسکون یہ باب تفعیل سے ہے، مسک یمسکو۔ تو امسک یمسکو اور مسک یمسکو دو مختلف ابواب ہیں، اور ترجمہ دونوں کا ایک ہی ہے، اس میں ترجمے میں کوئی فرق نہیں ہے کہ جو مضبوطی سے کتاب کو پکڑے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد آگے ہمارے پاس جو کلمہ ہے وہ ہے ذریاتہم اور ذریاتہم۔ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدم، اور جب پکڑا تیرے رب نے بنی آدم سے، من ظہورہم ان کی پشتوں میں، ذریاتہم ان کی اولاد، یعنی آدم علیہ السلام کی پشت سے ان کی اولادوں کو نکالا اور ان سے عہد لیا۔ تو ذریہ واحد کا صیغہ ہے، جو ذریہ کا لفظ جو ہے یہ واحد اور جمع دونوں پر ہی دلالت کرتا ہے عربی زبان میں، اور ذریاتہم یہ جمع کا صیغہ ہے، تو جمع کا صیغہ جو ہے وہ تو جمع پر ہی دلالت کرتا ہے کہ تمام اولادوں کو اللہ نے نکالا۔ اس کے بعد پھر آگے ہے ان تقولوا یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین او تقولوا انما اشرک آباؤنا۔ تو یہاں پر ان تقولوا او تقولوا، اور اسی طرح ان یقولوا او یقولوا، مخاطب اور غائب کے دونوں صیغے ہیں۔ مخاطب میں اللہ نے براہ راست جو ہے الست بربکم کی مناسبت سے مخاطب کے صیغے بولے ہیں تاکہ تم نہ کہو یا تم نہ کہو، اور غائب میں اس سے پہلے جو آیت کے الفاظ ہیں من ظہورہم ذریاتہم، یہ غائب کے صیغے ہیں، اس کی مناسبت سے غائب کی قرات ہے تاکہ وہ نہ کہیں قیامت کے دن، یا وہ نہ کہیں کہ بے شک شرک کیا تھا ہمارے بڑوں نے۔ پھر اس کے بعد لفظ ہے یلحدون اور یلحدون، وللہ الاسماء الحسنى فادعوہ بہا، اللہ کے اچھے اچھے نام ہیں تم ان کے ساتھ اللہ کو پکارو۔ وذروا الذین، اور ان لوگوں کو چھوڑ دو یلحدون فی اسمائہ جو اس کے ناموں میں کج روی ٹیڑھا پن تلاش کرتے ہیں۔ تو یہ
युल्हिदूना, अलहद युल्हिदु बाब इफ़ाल से है और ये अरबों के यहाँ ज़्यादा इस्तेमाल होता है, जबकि यलहदूना लहद यलहदु बा फतह यफ्तहु से सुलासी मुजर्रद है। तर्जमा दोनों का एक ही है कि किसी चीज़ से इनहराफ करना, किसी चीज़ में कजी इख्तियार करना, किसी चीज़ में टेढ़ापन या माइल हो जाना बुराई की तरफ, ये सारे मानी जो हैं इसके मौजूद हैं। उसके बाद आगे है वनाज़रुहुम फी तुग़यानिहिम यअमहून मन युज़लिल्लाहु फला हादिय लहू, जिसको अल्लाह गुमराह कर दे उसको कोई हिदायत देने वाला नहीं। वयज़रुहुम, और वो अल्लाह उनको छोड़ देता है, वो अपनी सरकशी में हैरान फिरते हैं। तो याज़रुहुम और नाज़रुहुम, याज़रुहुम इसमें गायब का सीगा है कि वो अल्लाह उनको छोड़ देगा, और पेज आगे। नाज़रुहुम में अल्लाह ने अपनी तरफ निस्बत की है कि हम उन्हें छोड़ देंगे, हम उन्हें छोड़ देंगे, वो जहां मर्जी फिरते रहें और अपनी सरकशी के अंदर हैरान फिरते रहें। ये तो थी वजह उसके मुतकल्लिम और गायब का सीगा होने की। बाकी एक ये है कि वायज़र हो, यानी गायब है लेकिन उसमें जज़म है, तो इस सूरत में ये वाव आतिफा है और इससे पहले जो फेल है ना फला हादिया ला, तो फला हादिया उस पर अतफ होने की वजह से ये मजजूम है, क्योंकि उसके पीछे ना मैं युज़लिल्लाह फला हादिया ला, मैं युज़लिल शर्त है और फला हादिया ला उसकी जज़ा है। तो जज़ा जो होती है वो मजजूम होती है और वयज़रहुम इसका अतफ उस जज़ा के महल पर है, तो लिहाजा ये फेल जो है ये भी मजजूम ही होगा। उसके बाद आगे कलमा है शिरकन और शुरका। शिरकन फलम्मा आताहुमा सालिहन जअला लहू शुरका फीमा आताहुमा, जब अल्लाह ने उन्हें सालेह नेक औलाद दे दी तो उन्होंने उस अल्लाह के शरीक बना लिए उस चीज़ में जो उसने दी थी। तो अगर तो इसको शुरका कहें तो वो शरीक उनकी जमा है, यानी अल्लाह के कई शरीक बना लिए शुरका। जैसे शहीद उनकी जमा शुहदा आती है तो शरीक उनकी जमा शुरका आती है, ये फिर इसम होगा। और अगर इसको शिरकन कहें तो वो मस्दर होगा। तर्जमा फिर ये होगा कि उन्होंने अल्लाह के साथ शिरक शुरू कर दिया, अल्लाह के साथ शिरक शुरू कर दिया। तो शिरक जब शुरू किया तो उसमें भी शुरका ही आएंगे, और अगर शुरका बना लिए तो उसमें भी शिरक आएगा। तो सिर्फ शिरक और शुरका दोनों का फर्क है, बाकी मफहूम दोनों का एक ही बनता है। फिर आगे लफ्ज़ है वइन तदऊहुम, अगर आप उन्हें पुकारें इलल हुदा हिदायत की तरफ, ला यत्तबिऊकुम तो वो तेरी पैरवी नहीं करेंगे। तो ये यत्तबिऊ जो है ना, इत्तबा यत्तबिऊ बाब इफ्तियाल से है, इसका माना भी पैरवी और इक्तिदा करना होता है। और यत्तबाउकुम जो है ताबिया यत्तबाउ, उसका माना भी किसी के पीछे पीछे आना होता है। तो दोनों का माना मफहूम तकरीबन एक जैसा ही है। फिर आगे अल्लाह फरमाते हैं यबतिशूना यबतुशूना, क्या उनके पाँव हैं जिनसे वो चलते हैं या उनके हाथ हैं जिनसे वो पकड़ते हैं। तो ये बाताशा यबतिशु या बाताशा यबतुशु, ये दो लुगात हैं। कबीला असद जो है वो इसको बाताशा यबतिशु ज़ाराबा यज़रिबु के वज़न पर, और अहले हिजाज जो है वो इसको बाताशा यबतुशु यानी नासरा यनसुरु के वज़न पर पढ़ते हैं। तो ये दो मुख्तलिफ कबाइल की दो लुगात हैं, सबकी अलग अलग लुगत है। फिर आगे लफ्ज़ है तौइफुम मिनश्शैतानी इन्नल्लज़ीना तक़ौ, बेशक वो लोग जो मुत्तकी हुए, इज़ा मस्सहुम जब उन्हें छूता है, तौइफुम मिनश्शैतान शैतान की तरफ से कोई बुरा ख्याल, तज़क्करू तो वो होशियार हो जाते हैं, फ़इज़ा हुम मुबसिरून और फिर वो बसीरत वाले हो जाते हैं। तो ये तौइफुन इसमें दो किराते हैं, एक है तौइफुन, ये ताफ़ या तीफ़ु से मस्दर है तौइफुन, इसका माना भी है बुरा ख्याल। और तौइफुन ये इसम फ़ाइल है, यानी आफियतुन ताइफतुन फ़ाइलतुन के वज़न पर, और तर्जुमा इसका भी यही है कि वो बुरा ख्याल पहुंचाने वाला, बुरा ख्याल। यहाँ तईफुन में है ख्याल और ताइफुन में पहुंचने वाला बुरा ख्याल, यानी वो ख्याल खुद पहुंच रहा होता है उनके पास, फ़ाइल का तर्जुमा उसमें आ जाएगा। आगे कलमा है युमिद्दूनहुम और यमुद्दूनहुम व इख्वानुहुम यमुद्दूनहुम फिल गैज
اور ان کے بھائی جو ہیں وہ انہیں ڈھیل دیتے ہیں گمراہی میں، ثم لا یقصرون، پھر وہ کمی نہیں کرتے۔ تو یہ یمدون کا معنی ہوتا ہے کھینچنا، یعنی مدہ یمدو سے کھینچتے ہیں انہیں گمراہی میں، اور یمدون کا معنی ہے انہیں ڈھیل دیتے ہیں گمراہی میں۔ تو دونوں کا ترجمہ ایک جیسے ہی ہے کہ گمراہی میں ان کو چھوڑ دیتے ہیں، ان کو زیادہ سے زیادہ گمراہی کا موقع دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد لفظ القرآن ہے، تو یہ پہلے بھی کئی دفعہ گزر چکا ہے کہ اس کے اندر یہ دونوں لغات ہیں۔ بعض اس کو قارانہ یقرونو سے پڑھتے ہیں، الجم والزم، اور بعض اس کو قرأ یقرأ سے پڑھتے ہیں، پہلے بھی کئی دفعہ گزر چکا ہے۔ تو ہماری سورہ اعراف جو ہے وہ الحمدللہ مکمل ہو گئی۔ اس کے بعد پھر آگے سورہ انفال ہے۔ تو سورہ انفال کے اندر سب سے پہلا کلمہ جو ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے مردفین۔ تو یہ چونکہ تذکرہ جنگ بدر کا چل رہا ہے کہ اذ تستغیثون ربکم، جب تم اپنے رب سے مدد طلب کر رہے تھے، فاستجاب لکم، تو اللہ نے تمہاری دعا قبول کی، اس طرح کہ انی ممدکم بألف، کہ میں تمہاری مدد کرنے والا ہوں 1000 فرشتوں کے ساتھ۔ مردفین جو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے ہیں۔ مردفین اردف یردف سے باب، یہ اپنا باب فعال سے اسم فاعل کا صیغہ ہے مکرمین کے وزن پر، اور مردفین یہ اسم مفعول کا صیغہ ہے۔ تو مردفین کا معنی ہوگا وہ خود آگے پیچھے آنے والے ہیں، لیکن مردفین زبر کے ساتھ اسم مفعول کا صیغہ ہوگا، اس کا معنی ہوگا آگے پیچھے بھیجے گئے ہیں، یعنی اللہ کی طرف سے ان کو آگے پیچھے بھیجا گیا ہے۔ تو اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہے تو وہ آئے ہیں، وہ خود آئے ہوں، اپنے آپ تو آ ہی نہیں سکتے، تو آنے والے ترجمہ کریں یا بھیجے گئے ترجمہ کریں، دونوں کا مفہوم تقریباً ایک ہی بنتا ہے۔ پھر آگے ہے یغشیکم النعاس، یغشاکم النعاس، یغشیکم النعاس۔ تو یغشی اس میں 3 قراءات ہیں۔ یغشا یہ غاشیہ یغشا سامیہ یسمعو سے ثلاثی مجرد کا صیغہ ہے، اور یغشی اغشا یغشی باب فعال کا صیغہ ہے۔ تو صیغے کا تو ترجمہ ایک ہی ہے، باقی جو النعاس ہے وہ یغشاکم النعاس، تو اس میں وہ فاعل بن رہا ہے، ڈھانپ لیا تم کو اونگ نے، یغشا ڈھانپ لیا، کم تمہیں، النعاس اونگ نے۔ اور اگر اس کو یوشی کہیں یا یغشی کہیں، دونوں حالتوں میں یہ باب، یہ جو ہے نا باب متعدی ہو جائے گا، تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ ڈھانپ دی تم پر اونگ، یعنی ڈال دی اللہ نے تمہارے اوپر اونگ طاری کر دی۔ تو اس صورت میں یغشی کا کم ضمیر بھی مفعول بنے گی، اور النعاسہ بھی اس کا مفعول ثانی ہوگا، یغشیکم النعاسہ میں بھی اور یغشیکم النعاسہ میں بھی، دونوں صورتوں میں النعاسہ جو ہے یہ مفعول ہے، اور یغشاکم النعاسو میں النعاسو یہ فاعل ہے، یعنی اونگ طاری ہو گئی، وہاں فاعل ہے، اور ادھر ہے اونگ طاری کر دی اللہ نے۔ پھر آگے لفظ ہے وَيُنزِلُ وَيُنَزِّلُ، یہ کئی دفعہ گزر چکا ہے، باب فعال اور باب تفعیل کا مسئلہ ہے۔ اس کے بعد الرعب ہے، تو یہ بھی رسول کی طرح رسول اور رسول یہ پیچھے گزر چکا ہے، یہ بھی 2 مختلف جو ہیں لغات ہیں، بعض جو ہیں وہ اس کو عین کے ضمہ کے ساتھ پڑھتے ہیں اور بعض عین کے سکون کے ساتھ پڑھتے ہیں، جسے پیچھے رسول میں گزرا۔ پھر اس کے بعد ہے وَلَٰكِنَّ اللَّهَ قَاتَلَهُمْ، تو وَلَٰكِنَّ اگر یہ مشدد ہو تو یہ حرف مشبہ بالفعل ہوگا، اور حروف مشبہ بالفعل اپنے اسم کو نصب دیتے ہیں، تو یہ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ بن جائے گا۔ اور اگر یہ وَلَٰكِن حرف عطف ہو، واو فا ثم حتی اما او املا بل لیکن، لیکن جو ہے یہ حروف عطفہ میں سے ہے، تو یہ عطف پڑے گا اس کا، تو یہ پھر بن جائے گا وَلَٰكِنِ اللَّهُ، وَلَٰكِنِ اللَّهُ۔ اس کے بعد آگے لفظ جو ہے وہ ہے موہن موہن، موہن موہن۔ تو ایک تو ہے موہن قیدہ اور ایک ہے موہن قیدہ، تو ان دونوں میں یہ
इसम फ़ाइल और क़ैदा इसम फ़ाइल का मफ़ऊल, इसम फ़ाइल का मफ़ऊल, तो इसम फ़ाइल का भी मफ़ऊल बन जाता है। तो क़ैदा जो है ये दोनों सूरतों में ये मफ़ऊल बनेगा, मूहिनुन का भी और या मुवाहिनुन का भी। मूहिनुन ये बाब फ़ाल से इसम फ़ाइल है और मुवाहिनुन बाब तफ़ील से इसम फ़ाइल है, और क़ैदा जो है ये उसका मफ़ऊल है, इसम फ़ाइल का मफ़ऊल। और एक है मूहिनु कैदी, इसमें मूहिनु मुज़ाफ होगा और कैदी मुज़ाफ इलैह होगा। ये फिर मुज़ाफ इलैह की तरकीब बनेगी और इस पर फिर मूहिनुन पर तनवीन नहीं आएगी। उसके बाद है व अन्नल्लाह मअल मुमिनीन वलौ कसरत व अन्नल्लाह मअल मुमिनीन, और बेशक अल्लाह ईमान वालों के साथ है। तो यहाँ इन्ना वो अगर मुस्तानिफ़ा शुमार की जाए, वो मुस्तानिफ़ा और इन्ना से आगे नया जुमला शुमार किया जाए तो ये इन्ना हर्फ़ मुशब्बह पे फेल इन्ना का हमज़ा मकसूर होगा। और अगर इसमें वाव को आतिफ़ा शुमार किया जाए और पहली इबारत पर आतिफ किया जाए तो फिर ये वाली अन्ना बनकर ये मंसूब हो जाएगा। तो इन्ना के बारे में ये उसूल ज़हन में रखें कि ये दरमियाने कलाम में अन्ना होता है और इब्तिदाई कलाम में इन्ना होता है, जहाँ भी आएगा। उसके बाद फिर कलमा है हमारे पास व तस्दिया व तज़दिया, ये पीछे गुजरा है हम, अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, यस्दिफ़ून, ये जितने कलिमात हैं इस तरह के, तो इन तमाम कलिमात के अंदर ये दो लुग़तें हैं, बाज़ इशमाम ज़ा के साथ पढ़ते हैं और बाज़ जो है वो स्वाद खालिस के साथ पढ़ते हैं। फिर उसके बाद लियमीज़ा, तो ये लियमीज़ा जो है माज़ा यमीज़ू ज़ारबा यज़रिबु से सुलासी मुजर्रद का सीगा है, ताकि अल्लाह ताला नापाक को पाक से अलग कर दे। माज़ा यमीज़ को माना है जुदा कर दे, और मय्यज़ा युमय्यिज़ु का माना भी जुदा करना है, लेकिन इसमें सख्ती और शिद्दत पाई जाती है कि मुकम्मल तौर पर उनको वाज़े तौर पर जुदा कर दे, अलग अलग कर दे। फिर है फ़इन्नल्लाह बिमा यअमलून बसीर, बेशक वो जो भी अमल करते हैं अल्लाह उसको देखने वाला है। तो ये दोनों तरह का जो है खिताब अल्लाह की तरफ से होता है। तो तामलून में कुल लिल्लज़ीना कफ़रू इन यंतहू, कुल जो है मुखातब के सीगे को देख कर उसकी मुनासिबत से तामलूना है, और यामलूना में फ़इनिंतहू जो पहले गुजरा है उसकी मुनासिबत से इसको गायब का सीगा इस्तेमाल किया गया है। उसके बाद फिर आगे लफ्ज़ है बिलउदवा बिलइदवा, तो ये दोनों गुदवा हो या उदवा हो, ये लुगात हैं। बनी तमीम और बनु कैस जो हैं वो आइन के कसरा के साथ, यानी पहले लफ्ज़ के कसरा के साथ पढ़ते हैं, और अहले हिजाज जो हैं वो जम्मा से पढ़ते हैं। व यहया मन हय्या अन बय्यिना, तो ये जो हय्या है इसके अंदर दोनों तरह से पढ़ा जा सकता है। ये अरबी लुगत है कि आप जो मुज़ाफ कलिमात होते हैं अगर आप उनका इदगाम करके पढ़ें तो भी ठीक है, और अगर आप इदगाम ख़त्म करके पढ़ें तो भी ठीक है। तो हय्या असल में था ये हय्या सामिया के वजन पर, हय्या यहया युसामिया यस्माउ, तो अगर इजहार से पढ़ा जाए तो बन जाएगा हय्या, और अगर इदगाम से पढ़ा जाए तो बन जाएगा हय्या। फिर आगे है वइलल्लाहि तुरजउल उमूर, और अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाते हैं तमाम मामलात, मजूल का सीगा, और वइलल्लाहि तर्जिउल उमूर, और अल्लाह ही की तरफ तमाम उमूर लौटते हैं। तो लौटाए जाते हैं और लौटते हैं एक ही माना है, कोई खास फर्क नहीं है। उसके बाद हमारे पास कलमा है वलौ तरा इज़ यतवफ़्फ़ल्लज़ीना कफ़रू, और अगर आप देखें जब फौत कर रहे होंगे उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया हमारे फरिश्ते, तो ये यतवफ़्फ़ा और ततवफ़्फ़ा, तो यतवफ़्फ़ा जो है इसका फ़ाइल है अल मलाइका, और अल मलाइका जो है ये जमा ये मुअन्नस गैर हकीकी है, मुअन्नस गैर हकीकी है। और जब भी किसी फेल का फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी हो तो उस फेल को मुअन्नस और मुज़क्कर दोनों तरह से पढ़ सकते हैं। तो यतवफ़्फ़ा मुज़क्कर है और ततवफ़्फ़ा ये मुअन्नस है। उसके बाद आगे लफ्ज़ है वला यहसबन्नल्लज़ीना कफ़रू सबक़ू इन्नहुम ला युअजिज़ून, ये लफ्ज़ पहले भी कई दफ़ा गुजरा है और इसके अंदर ये दोनों लुगात हैं कि इसको आप यहसिबन्ना पढ़ें या यहसबन्ना पढ़ें। ये बा भी इसी तरह आता है, दोनों तरह से ही आता है।
سین کے زبر کے ساتھ بھی آتا ہے اور سین کے زیر کے ساتھ بھی آتا ہے. تو اس کو تحسبن اور یحسبن دونوں طرح سے ہی آپ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آگے ہے انہم انہم ولا یحسبن الذین کفروا سبقوا انہم لا یعجزون. اگر تو یہاں پر جملہ پورا کر دیں کفروا سبقوا پر اور اگلا جملہ جو ہے اس کو نیا جملہ شمار کریں انہم لا یعجزون جملہ، تو وہ ایک مبتدا ہونے کی وجہ سے ان آئے گا. اور اگر اس کو اسی جملے کا حصہ بنائیں اور اس سے پہلے لام محذوف مانے لِأَنَّهُمْ کیونکہ وہ اللہ یعجزون عاجز نہیں کر سکتے، لِأَنَّهُمْ تو پھر یہ درمیانے کلام میں آنے کی وجہ سے انا بن جائے گا. پھر اس کے بعد کلمہ ہے کہ وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ کہ تم کافروں کے لیے حسب استطاعت طاقت جو ہے وہ جمع رکھو، تم ڈراتے ہو اس کے ساتھ اللہ کے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو. تو یہ رہب یراہب کا معنی بھی ڈرانا ہوتا ہے اور ارہب یرہب کا معنی بھی ڈرانا ہوتا ہے. وہی باب تفعیل اور باب افعال کا معاملہ ہے، دونوں کا ایک ہی معنی ہوتا ہے. اور اس کے بعد پھر آگے ہے للسلمی للسلمی وان جنحوا اور اگر وہ مائل ہو جائیں للسلمی. سلم کا معنی ہے اسلام کی طرف اور اللہ کی فرما برداری کی طرف، سالم یسلم سے سلم. اور سلم کا معنی ہے صلح و سلامتی. تو اگر وہ صلح سلامتی کی طرف مائل ہو جائیں یا وہ اسلام کی طرف مائل ہو جائیں تو آپ بھی اپنا میلان جو ہے ان کی طرف ظاہر کرتے ہیں، یعنی پھر ان کو آپ قتل نہ کریں، ان کے خلاف جو ہے آپ جہاد نہ کریں، لڑائی نہ کریں. اس کے بعد لفظ ہے وَإِن يَكُن مِّنكُم مِّئَةٌ اگر ہوں تم میں سے مِئَةٌ 100. تو یکن کا فاعل ہے مِئَةٌ. تو مِئَةٌ جو ہے یہ بھی مؤنث غیر حقیقی ہے، مؤنث غیر حقیقی ہے. تو اس اعتبار سے یکن جو ہے یہ مذکر اور مؤنث دونوں طرح سے آ سکتا ہے، یکن بھی آ سکتا ہے تکن بھی آ سکتا ہے. پھر آگے لفظ ہے ضعفن اور ضعفن اور ضعفاء. تو ضعفن کا معنی ہوتا ہے عقل اور رائے کی کمزوری، ضعفن کا معنی ہے جسمانی اور بدنی کمزوری، اور ضعفاء جو ہے یہ ضعیف کی جمع ہے، اس کا معنی مطلق کمزوری ہے. تو کمزوری اس کا معنی ہے وہ کسی اعتبار سے بھی ہو. اس کے بعد پھر آگے ہے فَإِن يَكُن مِّنكُمْ فَإِن تَكُن مِّنكُم مِّئَةٌ. تو یہاں بھی وہی چیز اوپر والی جو ان تکن میں گزری ہے، مِّئَةٌ چونکہ مؤنث غیر حقیقی ہے لہذا یہاں پر مذکر اور مؤنث دونوں طرح سے آپ پڑھ سکتے ہیں. پھر آگے ہے تکونا اور یکونا. یہاں بھی ما کان لنبی ان یکون لہ اسرا. تو اسرا جو ہے جمع مکسر ہے، اسیر کی جمع مکسر ہے. تو یہاں بھی چونکہ فاعل جو ہے وہ جمع مکسر ہے لہٰذا جب فعل کا فاعل جمع مکسر ہو تو وہاں بھی دونوں شکلیں ہی جائز ہوتی ہیں، مذکر اور مؤنث دونوں طرح سے آپ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آگے ہے اسارا اور اسرا. تو یہ اسارا یہ بھی اسیر کی جمع ہے اور اسرا یہ بھی اسیر کی جمع ہے، یہ دونوں طرح کی جمع آتی ہیں. بلکہ آپ کہہ لیں کہ اسرا جمع ہے اور اسارا یہ جمع الجمع ہے، یہ جمع کی جمع ہے، بہت زیادہ قیدی. آگے بھی الاسارا الاسرا اس میں بھی وہی چیز ہے. پھر آگے ہیں والذین آمنوا ولم یہاجروا، وہ لوگ جو ایمان لائے لیکن انہوں نے ہجرت نہ کی، ما لکم من ولایتہم من شیء، تو آپ کے لیے ان کی دوستی میں کوئی غرض نہیں ہے تاکہ وہ ہجرت کر لیں. تو یہ ولایا کا معنی ہوتا ہے مدد، نصرت، من ولایتہم ان کی مدد سے، اور ولایتہم ان کی دوستی سے، ولایت سے محبت سے. تو دونوں معنی جو ہیں اچھے معنی میں تھوڑا سا فرق ہے لیکن نتیجہ جو ہے یہ دونوں کا ایک ہی ہے. تو یہاں پر ہماری سورۃ الانفال بھی الحمدللہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. تو اسی پر ہم اپنا لیکچر جو ہے اسی کو کلوز کرتے ہیں. اگر اس لیکچر سے آج کا جو بھی ہم نے لیسن پڑھا ہے اس سے متعلق اگر کوئی کویشچن ہے تو آپ لوگ پوچھ لیں. کل سے کلاس انشاءاللہ 35 سے 40 منٹ کے درمیان جو ہے وہ ہم سٹارٹ کریں گے کیونکہ نماز جو ہے وہ 9:15 بجے جو ہے وہ ہو چکی ہے، جماعت کھڑی ہوتی ہے 9:15 بجے. جی
چلے جی کوشچن الحمدللہ نہیں ہے، اس کا مطلب واضح ہی ہے، تو ہم کلاس کلوز کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.